अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू तिब ऑनलाइन। उम्मीद है कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको शरबत एजाज़ बनाने का तरीका बताऊंगा। शरबत एजाज़ जो है वो दिमाग से लेकर आपके फेफड़ों तक के तमाम अमराज को दूर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जैसा कि नज़ला, ज़ुकाम, बुखार, खांसी वगैरह या फेफड़े के कोई भी मसाइल हों, उनको ट्रीट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसके बहुत से फ़वाइद हैं, वो मैं वीडियो के एंड में आपको बताऊँगा जब शरबत तैयार हो जाएगा। इसको बनाने के लिए जो अज्जा हमें चाहिए वो हैं लसूड़ी 10 ग्राम लेनी है, आपने लसूड़ा भी ले सकते हैं, काली मिर्च 10 ग्राम, ख़त्मी 10 ग्राम, बही दाना 10 ग्राम, उनाब और मलट्ठी 10-10 ग्राम, खबाजी 10 ग्राम, गुल बनफशा 10 ग्राम, गुल नीलोफर 10 ग्राम, बरगे बनफशा 10 ग्राम, गोंद कतीरा हमने लेनी है 10 ग्राम और गोंद बबोल यानी कि किक्कर की गोंद ये भी 10 ग्राम। अड़ूसा चाहिए होगा जिसे बांसा भी कहा जाता है, ये हमें चाहिए होगा 1 पाव और चीनी हमें चाहिए होगी 1.25 किलो इसको शरबत को बनाने के लिए। तो ये सारे अज्जा हैं, ये हमें चाहिए होंगे। इन सारे अज्जा को एक पतीले के अंदर डाल लेंगे। अब एक चीज़ मैं आपको बताता चलूँ कि इस शरबत के अंदर जो काली मिर्च का इजाफ़ा है ये हमारे उस्ताद करवाया करते थे, वरना जो असल नुस्खा है उसके अंदर काली मिर्च शामिल नहीं होती। और दूसरा ये भी है कि इसमें आप गूले बनफशा अकेला भी डाल सकते हैं या फिर बर्क बनफशा डाल सकते हैं। दोनों साथ डालना लाज़मी नहीं है, इसमें से वो आपकी मर्ज़ी है, जो आप डालना चाहें वो डाल सकते हैं। बाकी ये मैंने इसका नुस्खा जो है ये भी लिख दिया है, ये आप देख सकते हैं। अब इन सारे अज्जा में हमने 5 किलो पानी डाल के रख देना है। एक तो ये मैं आपको वाज़ेह कर दूँ कि जो मैं 5 किलो कह रहा हूँ ये 5 किलो ही हमने डालना है, लीटर नहीं डालना। अगर आप लीटर के हिसाब से डालेंगे तो 1.5 लीटर की आपने 3 बोतलें डालनी है और आधे लीटर की आपने एक और मज़ीद बोतल डालनी है। तो जब 5 किलो इसमें पानी डाल दें तो उसके बाद हमने इसको ढकने को ढक कर रख देना है और ये हमने इसको पड़ा रहने देना है 12 घंटे के लिए। यानी कि अगर आप रात को इसे भिगो के रखते हैं तो सुबह तक ये भिगोया पड़ा रहे। उसके बाद हमने क्या करना है कि इसको चूल्हे पे चढ़ा देना है। चूल्हे पे रख के आपने आग जो है वो मीडियम रखनी है, बहुत ज़्यादा हाई नहीं करनी क्योंकि फिर ये उबल के बाहर आता है और जलने की इसमें से स्मेल आने लग जाती है। इसलिए मीडियम फ्लेम पर इसे रखना है, हमने पकाना है जब तक पानी जो है वो 2.5 किलो रह जाए। जब पानी 2.5 किलो रह जाए फिर हमने इसको छान लेना है, इसके जो सारे अज्जा हैं इसे बारीक कपड़े से हमने छान लेना है और उसके बाद इसके अंदर हमने चीनी शामिल कर देनी है और इसे फिर हमने चूल्हे पे चढ़ा के रख देना है। आग हमने मीडियम में रखनी है, इसे पकने देना है जब तक इसका शीरा तैयार होने लग जाए। शीरा जो है हमने एक तार का इसका तैयार करना है, जब तक एक तार का शीरा तैयार होता है हमने इसको पकाते रहना है और एक तार का शीरा बनाने के बाद हमारा शरबत जो है वो रेडी हो जाएगा। जब हमारा शरबत रेडी हो जाए तो उसके बाद गूंद कतीरा और गूंद बबोल यानी कि किक्कर की गूंद, इन दोनों को बारीक पीस लेंगे। ग्राइंडर में डाल के आपने इसे ग्राइंड कर लेना है। बिल्कुल बारीक हमने इसका पाउडर तैयार कर लेना है। जितना बारीक पाउडर होगा उतना ही सही तरीके से ये इसके अंदर मिक्स होगा। तो जब बारीक पाउडर तैयार हो जाए तो फिर जो हमारा शरबत तैयार हुआ है उसके अंदर हमने डालकर अच्छे तरीके से इसे हल कर देना है। अच्छे तरीके से हल करना है कि ये गूंद जो है वो सारी शरबत के अंदर मिक्स हो जाए। तो ये इसका तरीका होता है बनाने का, जब ये आपकी गूंद इसके अंदर बिल्कुल मिक्स हो जाए तो हमारा शरबत जो है वो रेडी हो जाएगा। अगर शरबत एजाज़ के फ़वाइद की बात करें तो जैसा कि हमारे उस्ताद मोहतरम कहा करते थे कि कोई भी अगर हकीम अपने मतब को सही तरीके से चलाना चाहता है तो दिमाग से लेकर फेफड़ों तक के सभी अमराज के लिए शरबत एजाज़ का होना उसके मतब पर लाजमी होता है। शरबत एजाज़ जो है वो दिमाग से लेकर फेफड़ों तक के हर मसले के लिए बेहद कसरत से इस्तेमाल किया जाता है। चाहे आपको नज़ला हो, चाहे ज़ुकाम हो, चाहे आपको खांसी हो, चाहे आपका गला पका हुआ हो, चाहे आपको बुखार हो, सभी में बेहद फ़ायदेमंद साबित होता है। खांसी में तो ख़ासतर बहुत ज़्यादा मुफीद है, चाहे खुश्क खांसी हो, चाहे तर खांसी हो, दोनों में ही इस्तेमाल किया जाता है। अगर छाती के अंदर रेशा जमा हुआ हो जिसकी वजह से सांस सही तरीके से ना आ रहा हो, सांस में से खड़-खड़ की आवाज़ें आती हों, तो इसके इस्तेमाल से वो रेशा जो है पिघल कर वो निकल जाता है, फेफड़ों से बाहर निकल जाता है। और अगर ऐसे अफ़राद जिनके फेफड़ों में बहुत ज़्यादा बलगम जम गई हो,
تو اس کے استعمال سے وہ بلغم بھی خارج ہو جاتی ہے۔ یا پھر ایسے افراد جن کے پھیپھڑے خشک ہو جاتے ہیں، ہوائی نالیاں ان کی خشک ہو جاتی ہیں، ہوائی نالیوں میں سوزش ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے چیسٹ انفیکشن کا مسئلہ بنتا ہے، تو اس کے استعمال سے چیسٹ انفیکشن کا مسئلہ بھی ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اس کو تقریباً آپ کو اگر چیسٹ انفیکشن کے لیے استعمال کروانا ہے تو کم از کم 20 سے 30 دن استعمال کروانا پڑتا ہے۔ یہ ایک ایسا شربت ہے جو کہ بچوں سے لے کر بڑوں تک سبھی کو استعمال کروایا جا سکتا ہے اور بہت ہی فائدہ مند ثابت ہوتا ہے۔ اگر اس کے طریقہ استعمال کی بات کی جائے تو وہ نہایت سمپل ہے۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے آدھا کپ فل گرم پانی کا لینا ہے، جسے بوائلنگ واٹر کہا جاتا ہے۔ تو گرم پانی کے اندر آپ نے 2 چمچ اس کے حل کر دینے ہیں۔ جب اچھی طرح حل ہو جائے تو پھر آپ نے اسے چسکیاں لے کر پینا ہے، جیسے کہ چائے کو پیا جاتا ہے۔ تو یہ آپ نے دن میں 3 دفعہ استعمال کرنا ہے۔ اگر بڑوں کے لیے استعمال کرنا ہے تو 2 چمچ کھانے والے، اور اگر بچوں کو استعمال کروانا ہو تو 1 چائے کا چمچ یا پھر 1 ٹیبل سپون تک بھی دیا جا سکتا ہے۔ اس کی ڈوز جو ہے وہ عمر کے حساب سے ہوتی ہے۔ اگر بچے کی عمر 1 سال سے لے کر 5 سال کے درمیان ہے تو 1 چائے کا چمچ، اگر 5 سے 12 سال کے درمیان ہے تو پھر 1 ٹیبل سپون تک استعمال کروایا جائے گا۔ بچوں کو آپ ویسے بھی پلا سکتے ہیں اور پانی کے اندر مکس کر کے کہوہ بنا کے بھی دیا جا سکتا ہے۔ تو کسی کو بھی ایسا مسئلہ ہو، کھانسی سے ریلیٹڈ، نزلہ زکام، بخار سے ریلیٹڈ، تو اس کا استعمال کریں تو بہت فائدہ مند ثابت ہوتا ہے۔ اگر آپ بنانا نہیں چاہتے، آپ کو تنگی ہے، تو پھر آپ کسی کمپنی کا بھی لے سکتے ہیں، جیسا کہ ہمدرد کا بھی آپ لے کر استعمال کر سکتے ہیں۔ تو اس کے استعمال سے بھی بہت فائدہ ہوتا ہے۔ میں عموماً اپنے دواخانے کے لیے، اپنے مطب کے لیے ادویات تیار کرتا رہتا ہوں، جو کہ میں اپنے مریضوں کو استعمال کرواتا ہوں، جن میں خمیرہ جات ہوتے ہیں، معجون ہیں یا پھر شربت وغیرہ ہیں۔ اس کے علاوہ بھی مختلف ادویات ہوتی ہیں، مگر میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ یوٹیوب پر ایسی چیز بتائی جائے جس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہ ہو، بالکل سائیڈ ایفیکٹ سے پاک ہو، جو کہ کوئی بھی استعمال کر سکے، کسی بھی مزاج میں استعمال کر سکے۔ تو ایسے ہی یہ شربت اعجاز ہے، جو کہ اگر آپ تیار کریں گے، اس کو تیار کرنے میں تھوڑی سی محنت ضرور لگتی ہے۔ کمپنی کا بھی مل جاتا ہے ویسے تو، مگر کمپنی کا اتنا زیادہ ایفیکٹو نہیں ہوتا۔ جو آپ اپنے ہاتھ سے تیار کریں گے، اصل نسخے کے ساتھ تیار کریں گے، اس کی افادیت زیادہ ہوتی ہے۔ عموماً گھر میں نزلہ زکام بخار ہوا ہی رہتا ہے کسی نہ کسی کو، تو اگر یہ آپ نے بنا کے رکھا ہوگا اپنے گھر میں، اور اپنے آپ بیوی بچوں کو، اپنے اہل و عیال کو، اپنے رشتہ داروں کو، اپنے دوست احباب کو استعمال کروائیں گے، تو ان کو بے حد فائدہ ہوگا اور آپ کو اس کے بدلے دعائیں ملیں گی۔ کوئی اتنا زیادہ یہ ایکسپینسو بھی نہیں بنتا۔ اس کے اندر جو اجزاء استعمال ہوتے ہیں وہ بھی کوئی اتنے زیادہ مہنگے نہیں ہوتے، اس لیے کوئی بھی افورڈ کر سکتا ہے اسے، اور کوئی بھی بنا کے استعمال کر سکتا ہے۔ اس لیے بہتر یہی ہوتا ہے کہ آپ خود تیار کریں، تاکہ نیچرل قدرتی اجزاء ہوں اور اچھے طریقے سے وہ پروڈکٹ جو ہے، وہ دوا جو ہے، وہ صحیح طریقے سے کام بھی کرے۔ امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کے بہت کام آئے گی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے خدا حافظ۔